सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। जब दरे नबी पर हम सबकी हाजिरी होगी। जब दरे नबी पर हम सबकी हाजिरी होगी। आरज़ू है सीने में, घर बने मदीने में। आका आरज़ू है सीने में, घर बने मदीने में। ओ करम जो बंदे पर, बंदा परवरी होगी। ओ करम जो बंदे पर, बंदा परवरी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। सौ खुलेंगे उसके लिए रहमतों के दरवाजे। सौ खुलेंगे उसके लिए रहमतों के दरवाजे। नाते मुस्तफा जिसने एक भी सुनी होगी। नाते मुस्तफा जिसने एक भी सुनी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। देख दो नियाज़ी ज़रा, सो गया क्या दीवाना। देख दो नियाज़ी ज़रा, सो गया क्या दीवाना। उनकी याद में शायद आग लग गई होगी। उनकी याद में शायद आग लग गई होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। जब दरे नबी पर हम सबकी हाजिरी होगी। जब दरे नबी पर हम सबकी हाजिरी होगी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व तआला बरकातुहू। वहाँ जाकर मैंने खुद अपना ठिकाना भूल बैठा हूँ। अब आइए तकरीर के लिए दावत सुकम देता हूँ मोहम्मद शाकिर को, हम सामईन को अपने बयान से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम सदक़ल्लाहु व सदक़ल्लाह रसूलुल करीम। सदर मोहतरम अजीज दोस्तों, आज मेरी तकरीर का उन्वान है कि मिलादुन नबी यानी हमारे हुजूर की पैदाइश जिस आयत करीमा की तिलावत की है उसके मुतालिक कुछ कहने से पहले हम और आप मिलकर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। दुनिया भर के मुसलमानों के लिए अजीम खुशी का दिन है जिस दिन हमारे हुजूर की पैदाइश हुई है। आपकी पैदाइश इतनी नियामत और अजीम है जिसका मुकाबला बड़े से बड़ी हुकूमत भी नहीं कर सकती है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम, बेशक अल्लाह ताला का बड़ा
احسان ہوا ان مسلمانوں پر، انہیں میں ایک رسول بھیج رہا ہوں. ہمارے رسول نہ ہوتے ہمیں دنیا نہ ہوتی، ہمارے آقا نہ ہوتے یہ سورج بھی نہ ہوتا، ہمارے رسول نہ ہوتے یہ ستارے بھی نہ ہوتے، ہمارے حضور نہ ہوتے یہ چاند بھی نہ ہوتا. اگر دنیا کی کوئی چیز پیدا نہ کی جاتی تو آپ پیدا نہ کیے جاتے تو پتہ یہ چلا کہ جو کچھ یہ دنیا میں ملتا ہے وہ ہمارے حضور کا صدقہ ہے. محترم سامعین، ہمارے نبی جس دن پیدا ہوئے وہ تمام دنوں میں افضل ہے، جس سال پیدا ہوئے وہ تمام سالوں میں افضل ہے، جس مہینے میں پیدا ہوئے وہ تمام مہینوں میں افضل ہے، جس وقت پیدا ہوئے وہ تمام وقت میں افضل ہے. اگر ہماری نبی نہ پیدا ہوتے ہمیں ایمان نہ ملتا، حتیٰ کہ قرآن بھی نہ ملتے. بخاری شریف میں صوبیہ ابو لہب کی نوکرانی تھی، ابو لہب اسے آزاد کر دیا. جب ابو لہب مر گیا تو اس کے گھر والوں میں سے کسی نے خواب میں برے حالات میں دیکھا. کسی نے پوچھا تو کیا حال ہے؟ تو اس نے کہا ہر روز عذاب ملتا ہے مگر پیر کے دن نہیں ملتا. جس انگلی سے اشارے کر کر آزاد کیا تھا اسے تھوڑا پانی بھی ملتا ہے. یہ صدقہ اس خوشی کا ہے کہ جو ابو لہب نے حضور کی میلاد پر منائی تھی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حضور کی محبت عطا کرے. فقط السلام علیکم. سلامت رہے سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ، سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ، سلامت رہے
हबीबी नात सुन लोगे, मेरा दावा है तुम गाना बजाना भूल जाओगे, मेरा दावा है तुम गाना बजाना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे समाना भूल जाओगे, अगर दरगाह को जाओगे तो आना भूल जाओगे, तुम्हारे सामने होगा कभी जब गुंबद-ए खज़रा, तुम्हारे सामने होगा कभी जब गुंबद-ए खज़रा, नजर जम जाएगी उस पर हटाना भूल जाओगे, नजर जम जाएगी उस पर हटाना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे समाना भूल जाओगे, अगर दरगाह को जाओगे तो आना भूल जाओगे। अस्सलाम वालेकुम। बयान है और ड्रामे भी है। उसके बाद इंशाल्लाह हमारे मेहमान मुक़र्रर जो इस शहर सिंधनूर के जाने माने हस्ती हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मेराज अहमद साहब का भी बयान होगा। उसके बाद ये जो ट्रॉफी रखे हुए हैं अव्वल दुवम सुवम के लिए भी दिए जाएंगे। हम तमाम भाइयों साहब से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि हम सामाइन को इल्म की ताल्लुक़ से कुछ बात बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ क़ाला लुक़मान लिब्निही व हुवा यईज़ुहु या बुनय्या सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली व मुस्लिम व मुस्लिमात औ कमा काना अलैहि सलातु वस्सलाम। स्टेज पर जलवतफरोज़ सादात इकराम, मशाइख़िन इज़्ज़ाम, मदरसा दीनिया औलिया फैज़ान औलिया के तालिब इल्म और माँ और बहनों और मेरे अजीज नौजवान साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हम जितने भी बड़े बड़े यहाँ पर सादात इकराम आए, सभी लोग हम आए हैं, ये हमारा सुनाने नहीं आए बल्कि तुम्हारा देखने आए हैं यार, तुम्हारा सुनने आए। क्योंकि हमारे जो बच्चे मदरसा दीनिया औलिया के बच्चे कैसे प्यारे प्यारे नजर आ रहे हैं और क्या प्यारे प्यारे बोलेंगे, क्या प्यारे प्यारे सुनने के वास्ते आए हमें। अब सुनने आए तो हमें क्या कर रहे हैं, वहाँ पानी के बॉटल के पीछे जा रहे, पैकेट के पीछे जा रहे, पानी के एक जने चाकू उठ रहे, इतने जने देख रहे हैं कि आप ये बच्चे ऐसा कर रहे ना, किसका नाम खराब होता है। आपको सिखाने वाले उस्ताद, आपके मदरसे का, आपका मदरसे का नाम सब जने याद करना नहीं, बोलो आपको प्यार से बोलो, बच्चे पूरे याद करना है तो इंशाल्लाह अदब करेंगे हमें। तो खामोशी से जितने अभी बच्चों के बयान है वो भी सुनेंगे। और मैं कोई आलिम या मौलाना नहीं हूँ, जो हमारे अजीज मौलाना नेराज में नज़ीर अहमद साहब जो खतीब इमाम मस्जिद कौसर जो तारीफ कर रहे थे, मैं सिर्फ सैयद आरिफ कादरी हूँ, आलिम या मौलाना नहीं हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज दिसंबर है, यही दिसंबर के 31 तारीख को पिछली मरतबा 2022 में मदरसा दीनिया कादरिया मानवी इस्लाम नगर में 25 बच्चों की दस्तरबंदी की मैंने। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस मदरसे में जो मैं मदरसा चला रहा हूँ 25 बच्चों की दस्तरबंदी की। उसके अंदर मैं खुद परेशान हूँ कि बच्चे जो दस्तरबंदी जो करे हैं ये कोई हाफिज कुरान की नहीं करे, बल्कि हम नाजरा कुरान पढ़ने वाले बच्चों का करे। हमें
नाज़रा कुरान, लोगों ने उंगली उठाई हमारे को, क्या साहब आप जो है ना दस्तरबंदी कर रहे हैं, हाफिज नहीं है वो लोग कैसा कर रहे हैं, वो नहीं है, यहाँ तक के ग्रुपों में डाले, यहाँ तक के लोग जो है ना फितना उठाए। लेकिन मैं बोला हीरो की सर्टिफिकेट, स्कूल की डांस करे तो सर्टिफिकेट दिए, तो नाचे तो सर्टिफिकेट दिए तो खुश होते ना, वो नहीं है। ये कुरान पढ़ने का, नाज़रा कुरान का सर्टिफिकेट है, इसलिए दिया जा रहा है कि ताकि वो बच्चा ऊपर न उठ चढ़ करके जब नाज़रा कुरान का सर्टिफिकेट देता है, माँ बाप खुश होकर देखे आइंदा मेरा भी बच्चा पढ़े और वो भी जो है ना नाज़रा कुरान का सर्टिफिकेट ले। हर बच्चा कुरान पढ़ने वाला बने, कुरान से मोहब्बत करने वाला बने। इसी पर उन्वान पर मेरे मौलाना बोले कि बहुत खास करके बताए कि उन्होंने बढ़ा दिया, टाइम नहीं है मेरे पास, उन्होंने बताया कि औलाद की तरबियत, इसलिए मैंने कुरान की एक आयत पढ़ी, वो है सूरह लुकमान। लेकिन उतना मैं आलिम नहीं हूं, जैसे कि मौलाना मेराज अहमद साहब खादरी साहब बैठे हैं, ये बहुत कुछ है कि फैजान मिनाजुल कुरान है ये, मुझे उनके एक आलिमों के सामने बयान करने का मौका मिल रहा नहीं। सूरह लुकमान जो तिलावत की, उससे पहले मैं और आप मिल करके, मैं प्यारे बच्चों, मैं जिस तरह पढ़ाऊंगा आप भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। किस पर? मेरे और आपके आका, मदीने में आराम फरमाने वाले, मदीने से हम सबको भीख देने वाले आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं हमेशा दरूद पाक की फजीलत बताता, जो प्यारी बच्ची जो है ना बहुत खास करके आकर के मुझे वो बार बार याद आती है, क्योंकि वो शहद के बारे में बता कर गई, वो मुझे बताने का था, लेकिन बच्ची बते बहुत खुशी हुई मुझे। मैं समझता हूँ चलने को नहीं आता, 3 साल की बच्ची लटखटाने से नाते पाक पड़ी, चलने को नहीं आ रहा, 3 साल की बच्ची, शायद उनके माँ बाप या पेरेंट्स मौजूद हो गए। मैं मुबारकबाद देता हूँ, नियत करो कि अल्लाह ताला उस बच्ची को आलिमा बनाए। बहुत लटखड़ाते हुए आई, आकर के खड़े होकर के बच्ची जो पड़ी, आज बड़े बड़े माइक पकड़ने डरते, 3-3.5 साल की बच्ची माइक पकड़ के पूरी नाच पड़ी, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारी अंदाज में पड़ी। तो इसी बच्ची से और इन बच्चों से लेकर के मैं एक हदीस बताता हूँ जो दरूद पाक पर है। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह ताला अलैह लिखते हैं, क्या लिखते हैं देखिए, एक काफिला निकला जंगल में। पहले क्या था, बस्सा नहीं थे, ट्रेन नहीं थे, बंडिया नहीं थे, काफिला लेके निकलते थे। जब काफिला निकला तो जंगल में पानी की प्यास लगी। जब पानी की प्यास इतनी लगी, इतनी शिद्दत हो गई, इतनी ये हो गई कि वहां पर पानी कहीं भी नजर नहीं आ रहा कि पानी पी सको, जहां देख रहे पानी नहीं मिल रहा। आखिरी में कुआं नजर आया, तो उनके चंद मुरीदीन जो थे वो जाकर के कुएं के पास गए, जाकर के देख करके कुछ पानी निकाले। अब क्या देखते हैं, कुआं इतना अंदर है पानी कुएं में कि बहुत अंदर है, उसके लिए रस्सी और डोल होना इतना नहीं है। अब क्या करते हैं, रस्सी और डोल ढूंढने की तलाश में लग गए। अब वहां पर क्या हुआ, वहां पर फैजान औलिया ऐसा है कि जो मदरसा है, वैसा एक मदरसे के ऊपर थी एक बच्ची खड़ी होकर के मंजर देख रही थी। मैं ये एग्जाम्पल बता रहा, ये मदरसा नहीं बल्कि आपको बता रहा हूं मैं, वो तालिब इल्म थी, खड़ी होकर के ऊपर से देख रही थी कि ये लोग क्या ढूंढ रही है। जब नीचे उतर गई, जिसकी उम्र 3 से 4 साल थी, बड़ी नहीं, 3 से 4 साल की बच्ची जब नीचे उतर के आई, आकर के जो है ना आकर के पूछने लगी, हजरत क्या बात है, कोई चीज तलाश कर रहे? कहा कि बेटी पानी की तरफ है, पानी कुएं में अंदर चले गया है, वो नहीं आ रहा, इस वजह से रस्सी और डोर तलाश कर रहे। अच्छा इतनी सी बात है, चलो आ जाओ कुएं के पास। कौन बड़े ना हो जी, बड़े ना हो, 3-4 साल की बच्ची, चलो आ जाओ कुएं के पास। कुएं के पास गए, वो बच्ची सामने गई, आप ठहरो मैं आगे जाती हूँ। बच्ची कुएं के पास खरीद गई। वो हजरत जो थे आकर के पकड़े के बच्ची को पकड़े के, कुआं है बेटा खरीदना। बोले कि ये मेरी आदत है, कोई बात नहीं, मैं आगे जाती हूँ। आगे चली गई, कुएं की जब खरीद जैसे ही गई, कुएं में थूकी। बच्ची क्या करी, कुएं में थूक दी। जैसे ही थूक दी है, अब ये लोग परेशान, अरे कुएं में थूक गई ना, छोटी सी बच्ची कुएं में थूक दिया, पानी पीना, अरे ऐसा कैसा, पानी तो अंदर है, बच्ची थूक दी। अब क्या होता है, बच्ची थूक करके 2 कदम नहीं आती, वो कुएं का पानी बॉडी के ऊपर आ गया। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। कुएं का पानी ऊपर आ गया, ऐसा आ गया, हाथ रखे तो पानी मिल गया। सुभान अल्लाह,
हाथ रखे तो पानी मिल गया, इतना मिल गया तो खुश हो गए सभी लोग, खुश होकर के पानी सेहराब हो गए। कहा कि बच्ची को जो है ना वो बुजुर्ग थे, आकर के बोले बेटी बता क्या इबादत करती है तू, क्या वजीफा पढ़ती है तू के तो पानी इतना ऊपर आ गया, बता क्या करती है। कहा कि बड़ा काम नहीं, मेरे अम्मी मेरे अब्बा सिखाए है बेटी जब भी बैठे उठे घर में रहो या मस्जिद में रहो मदरसे में रहो, लेकिन हमारे आका पर दरूद पढ़ते रहना। जो दरूद पढ़ती है ये बरकत आती है। ये दरूद इतनी बड़ी फजीलत वाली। आइए मोहब्बत के साथ एक बार दरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक सल्लिम सलातो व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बहुत बड़ी फजीलत है। आज देखिए हमारे पास बच्चे पैदा है तो हमें दरूद नहीं पढ़ाते, अल्लाह बोलते नहीं। पहले के जमाने के लोग क्या बोलते थे, अल्लाह बोलो बोलते थे, बेटा ला इलाहा बोलो बोलते थे, मोहम्मद बोलो बोलते। अब क्या दे, गाली दे, जरा गाली दे, अम्मा की मेरा बेटा गाली दिया, देखा कितना अच्छा है बच्चा, तारीफ करते अल्लाह बोलते। बच्चा गाली दिया तारीफ करते, और क्या करते मालूम है, टीवी में सीरियल लग गया, गाना लग गया तो गाना गए तो नाचे, वीडियो लेते, ये मेरा बेटा नाचे गया जो, और देखिए वहाँ अल्लाह अकबर। याद रखो नाचने वाले को शैतान चुमट लेता है, हदीस में आता है जो नाचते हैं उसे शैतान चुमट जाता है, इसलिए जो ना नाचना हराम है। हमें जो है ना बच्चों को देख करके हमें वो खुश हो जा रहे, याद रखो वहां पर अल्लाह की रहमत नहीं रहती, अल्लाह की लानत रहती है वहां पर। हम बच्चों को सिखाना है। आज बच्चा जो है ना गोद में लेते हैं ऐसा पैर से मारता है लात, अम्मा की मेरा बच्चा लात मारा है, अरे ये नहीं मालूम हो रहा उनको, आगे चल तो ये बच्चा लात मारा तो ये नसीहत नहीं है। लड़ाई हुई, क्या हुई, लड़ाई हुई। अब बोले कि लड़े हुए बेटा मैं ये सुनना नहीं चाहती, कहीं को लड़ी करे, हमें क्या करते हो ऐसा लड़ करे, उसे कैसा मारे तू, क्यों बोल मारे रे, उसे हमें एक छोड़ को 10 गालियां देने लग जाते हैं। वहाँ फातिमा खातून जन्नत, पूरे जन्नत यानी पूरे कयामत तक यानी आने वाले औरतों की सरदार है, वो खातून फरमाती है, वो जन्नत पूरी जन्नत की सरदार खातून जिनके सदक़े में मेरे नबी फरमाते हैं मेरे अगर जिगर का टुकड़ा है तो मेरी फातिमा है, जिनके साथ में कुल सैयदा है। वो फातिमा फरमाते बेटा हुसैन मैं ये नहीं पूछती तू कहीं को लड़या, मैं हसन को नहीं पूछती तू कहीं को लड़या, लेकिन मेरे अब्बा तुम्हारे नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह तो गलती भी है। बहरहाल वक्त की कमी है। सूरह लुक़मान इसलिए मैंने आयत की जो शर्फ हासिल की है, थोड़ा 2 मिनट एक्स्ट्रा है मेरे, अगर आप लोग इजाजत देंगे तो। सूरह लुक़मान में एक लुक़मान कौन है मालूम है, ये पैगंबर नहीं है, ये मौलाना बैठे हुए हैं। लुक़मान पैगंबर नहीं है, जिनको पैगंबर की सोहबत मिली है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की सोहबत मिली। हजरत लुक़मान अल्लाह ताला ने लुक़मान को उनके बच्चों को नसीहत करने का आदा इतना पसंद आई कि अल्लाह ने वो सूरह लुक़मान कुरान में इसलिए उतारा कि बताया गया है फरिश्तों याद रखना लुक़मान बच्चों को जो नसीहत कर रहा है वो मुझे पसंद आई, ये नसीहत मेरे हबीब की उम्मत के लिए उतारूंगा मैं। कुरान में अल्लाह ने उतारा सूरह लुक़मान को, क्या उतारा बेटा, पहली नसीहत शिर्क नहीं करना, दूसरी नसीहत बेटा तू छुप कर बाहर कर, राय के दाने के बराबर भी अगर बारीक गुनाह है अल्लाह उसे देख रहा है। दूसरी नसीहत बेटा नमाज कायम कर और लोगों को दीन की तरफ ला, बुराई की तरफ जो ना जाने से रोक दे। फिर फरमाया गया बेटा लोगों से बात करे तो मुंह मोड़ को बात न कर, अच्छी तरह से बात कर, और जमीन पर चला तो अकड़ को मत चल, क्योंकि अकड़ने वाला अल्लाह को पसंद नहीं है। फिर फरमाया बेटा याद रखना चीख चीख कर को लोगों को नकबल, कोई अगर सामने से लड़ रहा है तो चीख करके नकबल, क्योंकि चीखना गधे की मानी होती है और अल्लाह को नापसंद अगर कोई है तो गधे की आवाज नापसंद है। आज ये फैजान औलिया देखिए प्यारे प्यारे बच्चे इतने अच्छे तरह नजर आ रहे हैं। आप लोग खुशकिस्मत वाले अल्हम्दुलिल्लाह। शहर सिंध नूर के अंदर हमारे मौलाना खलंदर नूरी साहब जो ना खिदमत कर रहे हैं। याद रखिए हजरत बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह की माँ जब बच्चे को पैदा होने के वक्त करीब आया अल्लाह की बारगाह में दुआ करती है, ए अल्लाह तू मुझे बेटा दे, लोग बेटा मुझे कहे बंदा तेरा रहे, और फरमाती है वो मेरे छाती का दूध पीते रहे
اور شکر تیرا ادا کرتے رہے, زمین پر چلتے رہے, تیرے دین کا کام کرتے رہے. ایسی نصیحت ہے. اسی لیے میرے ماں اور بہنوں, آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے. آج کی جو ماحول خراب آ رہا ہے, ایسا نہیں کہتا کہ حافظ عالم بنا, ڈاکٹر انجینئر سب بنا, کیونکہ آپ کو معلوم ہے ایک جج تھے جن کا نام ہے فضل حق خیرآبادی, جو جج رہنے کے باوجود بھی عالم تھے. ہم وہ بھی کر سکتے, پڑھ سکتے, پڑھو اچھی طرح سے. آخری بات گفتگو بتا کر کے میں اپنی گفتگو سمیٹ لیتا ہوں. آخری بات توجہ کریں, ہمیں 11ویں کرتے ہیں نا 11ویں کی جو ہے نا, ہم 11ویں والے کی جو ہے نا, ان کی جو ہے نا کرامتیں ظاہر کرتے ہیں. کبھی 11ویں والے کا پیغام سنے کیا, ہمیں کیا پیغام ہے, ان کی ماں کی نصیحت سنو آپ کے لیے خاص کر کے. جب بچہ نے کہا امی جان میں عالم پڑھنے جا رہا ہوں, کہا کہ بھیج دیے ان کو. واقعہ لمبا ہے, مختصر بتا رہا ہوں. چلے گئے, 1 سال 2 سال 3 سال 7 سال ہو گئے. کتنے سال ہوئے؟ 7 سال ہو گئے. 7 سال کے بعد میں ان کا ایک گاؤں سے جو ہے نا ایک تجارتی والا آیا. ارے عبد القادر آپ ہیں؟ کہا کہ اچھی بات ہے. کیا بیٹا تمہاری امی کے بارے میں, امی کمرے سے باہر آتی نہیں ہے, کیا کھاتے کیا نہیں معلوم نہیں ہے, لوگوں کوئی بھی لوگ نہیں دیکھے ان کو, لیکن کیا کریں میں پریشان ہوں, ذرا خیال کرنا. ماں کا یاد آیا, بیٹے کو ماں کا یاد آیا. ماں کو یاد آیا تو جیسے ہی جو نا فوراً کیا کرے, استاد سے اجازت لیے فوراً نکلے بغداد سے جیلان. جب بغداد سے جیلان گئے, جیلان کو جانے کے بعد جیسے ہی گھر کے باہر گئے, خوش ہو گئے گاؤں کو. کئی بہت اب دیکھو سندھنور والا بچہ دوسرے گاؤں کو 5-6 سال بعد آئے تو کتنا خوش ہوتا بچہ, بہت خوش ہوتا نا, بہت خوشی. غوث پاک کو بہت خوش ہو رہے تھے. میں گھر کو آیا, میری امی گلے لگائیں گے, میری امی ملیں گی, میری امی ایسا. اب وہاں جیسے دروازے کے پاس گئے, اندر آواز آ رہی تھی, جا کر کے دستک دیے, ٹک ٹک دروازہ مارے, اندر سے آواز آئی, کون ہے؟ امی میں عبد القادر آیا ہوں. کون عبد القادر؟ امی آپ کا بیٹا عبد القادر آیا ہے. عبد القادر میرا بیٹا؟ ارے وہ تو پڑھنے گیا ہے. امی جان پڑھنے گیا تو آپ کی یاد آئی, میں آیا ہے. اچھا تو عبد القادر ہے, کیوں آیا ہے؟ کہا کہ ابھی دروازہ نہیں کھولے, اندر سے آواز, دروازہ کھول رہے بھی نہیں. بولے کہ امی جان دروازہ کھولو, میں آپ کا دیدار کروں گا, آج رات گزاروں گا اور صبح جو ہے یہاں سے پھر چلے جاؤں گا. کہا کہ بیٹا عبد القادر تو دروازے کے پاس کھڑا ہے, جیسا آیا ہے الٹے پیر چلے جا. میں دروازہ نہیں کھولوں گی, میں تیرے سے ملاقات نہیں کروں گی, جیسا آیا الٹے پیر چلے جا. کہا امی جان میں آپ سے ملنے آیا ہوں. کہا کہ تیری اور میری ملاقات میدان حشر میں ہوگی. میری اگر زندگی رہوں گی تو ملاقات ہوگی, نہیں تو مرنے کے بعد میدان حشر میں تیری میری ملاقات ہوگی. تو عالم بننے کے بعد ہی آنا, جب تک تو نہیں آنا. ہماری محبت تعلیم بچوں کو بگاڑ رہی ہے. محبت میں تھوڑا سختی بھی کرنا ہے ہمیں. اسی لیے بتایا جاتا ہے حضرت غوث پاک جب واپس گئے 1 سال کے بعد میں وہی قافلہ ایک آیا, آنے کے بعد ملاقات ہوئی. کہا عبد القادر تم ہو؟ ہاں میں ہوں. آپ کی امی کا انتقال ہو گیا. کیا ہے دیکھیے کیسے ماں ہے. ہمیں ضروری ہے ہمارے بچوں کو دینی تعلیم کی طرف توجہ دے. یہ مختصر 2-2.5 گھنٹے وقت ہے آپ سب, وقت شام صبح سے شام تک. یہ جو ہے نا ان کا جو ہے نا حقیقت ان کی محنت رنگ لا رہی ہے. تو میں بچوں سے ایک بار اور کہوں گا, محنت کرو, اچھا پڑھو. انشاءاللہ آج لگتا ہے 2 یا 3 بچے قرآن مکمل کریں. انشاءاللہ آئندہ سال آئیں گے تو انشاءاللہ 10 سے 15 بچے کریں گے. انشاءاللہ اچھا پڑھیں گے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. پہلے مجھے خود عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جو کہنے میں اگر کچھ غلطی ہوئی اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے معاف فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا سید عارف قادری صاحب صدر غوث و خواجہ انجمن مانوی سے تشریف لائے ہیں. اب آئیے اور ایک مقرر ہمارے درمیان میں آ چکے ہیں, حضرت علامہ مولانا سید حسامہ وزیر مصباحی صاحب, خطیب و امام مسجد ہدا قصابواڑی. اب آئیے بلا تاخیر میں اس مدرسے کے جو طالبات اور باقی ہے جس میں انگلش کنڑا میں بیان ہوگا, اس سے پہلے میں نعت کلام پاک کی دعوت سخن دیتا ہوں. محمد آہر کو ہم سامنے نعت کلام پاک صلی اللہ علیہ وسلم. مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بولا, آگے میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ
لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ میٹھا مدینہ پر دیکھا یا رب مصطفیٰ میٹھا مدینہ پر دیکھا یا رب مصطفیٰ یا رب مصطفیٰ یا رب مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بولا آگے میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا یا اللہ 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 السلام من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو امیر حرم میں فقیر حجم تو امیر حرم میں فقیر حجم تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا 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 تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر کاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر کاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا تو کو جا من کو جا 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 تو امیر حرم میں فقیر حجم تو امیر حرم میں فقیر حجم تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گناہ یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا میں خطا ہی خطا تو کو جا من کو جا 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 تو ہے رام ادوار باندھے ہوئے تو ہے رام ادوار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے کعبہ عشق تو میں تیرے چارسو کعبہ عشق تو میں تیرے چارسو تو کو جا من کو جا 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 السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رحمان الرحیم
I am Zara Fatima, the student of Madarse Diniyat Faizan Awliya. An opportunity to search my view about the 5 pillars of Islam. The first pillars of Islam, the Shahadat. Allah made everything without any help from anyone or anything. Allah made everyone, including our parents and family. Allah made the sun, the moon, stars and everything in the universe. The second pillars of Islam, the namaz. As a Muslim, we need to perform 5 times of namaz. That is Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib and Isha. The third pillars of Islam, the zakat. It is very important to needed persons. So as a help, we need to give zakat to the poor people. The fourth pillars of Islam, the roza. Every Muslim in the month of Ramzan has to keep roza for 1 month to know the feeling and hungerness to the poor people. The fifth pillars of Islam, the Hajj. The most important to Hajj Muslim is going to Hajj. That is Makkah and Medina. By this, I'd like to complete my speech. Thank you for giving me this opportunity. Assalamu alaikum. حضرت شاہ صادق حسینی المعروف بابر زیر حمایت کے بعد زیر سرپرست کی گلپوشی زیر حمایت حضرت شاہ صادق حسینی المعروف بابر پاشا صاحب کی گلپوشی ناظم اعلیٰ کر رہے ہیں اور اس کے بعد زیر سرپرستی علی جناب محمد باشو میاں قادری صاحب کی گلپوشی ناظم اعلیٰ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کی فرمائے اور مقررین اکرام حضرت علامہ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. زیر سرپرست علی جناب محمد باشو میاں صاحب کی گلپوشی شالپوشی فرما رہے ناظم اعلیٰ سے گزارش ہے کہ جلد سے جلد اس کام کو نپٹائے اور آگے بہت سے ابھی طالبات موجود ہیں. ان کے بعد ہمارے مہمان مقرر کا بھی بیان سننا ہے. اب آئیے مقررین میں سے حضرت اللہ مولانا مفتی محمد معراج احمد قادری صاحب کی گلپوشی کے لیے ناظم اعلیٰ سے میں درخواست کرتا ہوں کہ ان کی گلپوشی اور شالپوشی فرمائیں. یہاں جاؤ. محمد بارک وسلم افضل صلواتک وعدد معلوماتک بارک وسلم صلاۃ و سلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور ایک مہمان مقرر حضرت اللہ مولانا سید اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور ایک ہمارے مہمان مقرر مانوی سے جو تشریف لائے ہیں مولانا سید عارف قادری صاحب صدر غوث و خواجہ انجمن کمیٹی کے یہ صدر ہیں. اور ہمارے استاد الاساتذہ حضرت علامہ حافظ وقاری مولانا جعفر صدیقی صاحب خطیب امام جامع مسجد قلعہ سندھ نور سے میں درخواست کرتا ہوں کہ مولانا ناظم اعلیٰ سے کہ حضرت کی گلپوشی فرمائیں. اس کے بعد شہر سندھ نور کے جناب عزت مآب محمد نذیر صاحب سندھ نور ان کی گلپوشی شالپوشی کے لیے میں درخواست کرتا ہوں مولانا ناظم اعلیٰ سے. عزت مآب جناب محمد صاحب مصطفیٰ جولیس سے میں درخواست کرتا ہوں کہ ان کی گلپوشی اور شالپوشی فرمائے. مولانا ناظم اعلیٰ سے درخواست ہے سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم. اور علی جناب عزت مآب علی جناب حاجی مستان عزت مآب جناب کریم صاحب کونسلر وارڈ نمبر 1 سندھ نور سے درخواست ہے کہ ان کی گلپوشی اور شالپوشی ناظم اعلیٰ سے درخواست ہے کہ ان کی گلپوشی شالپوشی فرمائے. وارڈ نمبر 1 سندھ نور. اور جناب عزت مآب نبی صاحب سابق کونسلر وارڈ نمبر 1 سندھ نور ان سے درخواست کی جاتی ہے کہ وہ اسٹیج پر مولانا سے شالپوشی گلپوشی فرما لے. جناب نبی صاحب سابقہ کونسلر. جناب رفیق صاحب ان کی گلپوشی اور شالپوشی ناظم اعلیٰ
صرف درخواست ہے کہ جناب رفیق صاحب کی گلپوشی شال پوشی فرمائیں. مدرسے دینیا فیضان اولیاء کے ناظم صاحب جو ہیں ان سے گلپوشی کی جا رہی ہے. اس کے بعد یہ جو جلسے کے روح رواں اور تمام طلباء اور طالبات کو علم کی خیرات کی گلپوشی بھی فرمائیں اور ان کے لیے دعائے خیر بھی فرمائیں کہ یہ مدرسہ ہمیشہ زندہ و تابندہ رہے. یہاں سے بچے علمی اور شرعی مسائل سیکھتے رہیں, سارے شہر سندنور کو نور سے منور کرتے رہیں. الرحمن الرحیم وبالوالدین احسانا صدق اللہ العظیم. محترم سامعین, عزیز ساتھیوں, آج میری تقریر کا عنوان ہے والدین کی عظمت. والدین کی عظمت بیان کرنے سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ وبالوالدین احسانا, اللہ یہ فرماتا ہے کہ تم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آیا کرو. والدین ایک بہت بڑی نعمت ہے. حدیث پاک میں ہے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور باپ جنت کے دروازوں میں سے وہ بیچ کا دروازہ ہے. ماں وہ ہے جو خود بھوکا رہ کر اولاد کو کھلاتی ہے. ماں وہ ہے جو اپنے خون کو دودھ میں بنا کر پلاتی ہے. ماں وہ ہے جو اپنے منہ کا نوالا بچا کر کھلاتی ہے. ماں وہ ہے جو بھیگے بستر پر خود سوتی ہے اور سوکھے بستر پر بچوں کو سلاتی ہے. اگر میں ماں کی عظمت کے تعلق سے بولنے لگے گی تو وقت کم ہو جائے گا. اس پر ایک حدیث بیان کرتی ہے, انداز لگائیے ماں کی عظمت کیا ہوگی. بخاری شریف کی حدیث ہے کہ ایک صحابی نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں. ہمارے نبی نے فرمایا, کیا تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ اس صحابی نے کہا ہاں. تو پھر ان کی خدمت کیا کرو, اللہ تمہیں جہاد کا ثواب عطا کرے گا. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرنے سے اللہ ہمیں جہاد کا ثواب عطا کرے گا. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے. محترم سامعین, اس واقعے کو غور سے سنیے, آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم 3 آدمی جا رہے تھے. اچانک زور سے بارش آنے لگی. تینوں نے گفا میں جا کر چھپ گئے. گفا کا منہ بند ہو گیا. تینوں نے آپس میں کہنے لگے, کوئی ایسا عمل یاد کرو جو صرف اللہ کے لیے کیا گیا ہو. وہ عمل یاد کر کے خود سے دعا مانگو, شاید یہ مشکل آسان ہو جائے. محترم سامعین, ان میں سے ایک نے کہا, اے اللہ, میرے والدین کی زندگی بڑھاپے میں پہنچی ہے. میرے چھوٹے چھوٹے بچے کے لیے بکریوں کو چراتی. جب شام کو وہ واپس آتے تو بکریوں کا دودھ نکال کر اپنے بچوں سے پہلے اپنے والدین کو پلایا کرتی. ایک دن جنگل سے آنے میں دیر ہو گئی. اس وقت سب لوگ سو گئے تھے. میں بکریوں کا دودھ نکال کر اپنے ماں باپ کے سرانے تیر گئی. ان کو نیند سے جگائے بنا مناسب نہ سمجھا. بچوں سے ان سے پہلے پلانا بھی اچھا نہ لگا. بچے میرے پیر پکڑ کر روتے ہوئے یہیں تک صبح ہوئی. اے اللہ, یہ کام میں نے تیری راضی کے لیے کیا, تو اس پتھر کو ہٹا دے. محترم سامعین, پتھر ہٹ گیا. یہ ہے ماں باپ کی خدمت کے بدولت. ماں باپ کی راضی میں اللہ کی راضی ہے, ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے. اے اللہ, ہم سب کے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق دے. السلام علیکم. بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ, میں خیریت سے ہوں. آپ کون سے مدرسے کے طالب علم ہو؟ میں مدرسے دینیات فیضان اولیاء کا ادنیٰ طالب علم ہوں. وہ مدرسہ کہاں پہ ہے؟ وہ مدرسہ خسا بوڑی وارڈ نمبر 1 سندنور میں ہے. آپ مدرسے میں کیا پڑھتے ہو؟ میں مدرسے میں ناظرہ قرآن مجید اور دینیات کا کورس کرتا ہوں. کیا میں آپ سے کچھ دینی سوالات پوچھ سکتا ہوں؟ پوچھئے, انشاءاللہ. خدا کے فضل سے آپ کے سوالات کا جواب دینے کی کوشش کروں گا. دوست تسمیہ کسے کہتے ہیں؟ تعوذ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تسمیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے اور کیا کیا ہے؟ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے. نمبر 1 کلمہ شہادت, زبان سے اقرار کرنا اور دل سے منانا. نمبر 2 نماز پڑھنا. نمبر 3 زکوٰۃ دینا. نمبر 4 رمضان کے روزے رکھنا. نمبر 5 حج کرنا. کیا اللہ تعالیٰ کو اللہ میاں کہنا چاہیے نہیں؟ اللہ تعالیٰ کو اللہ میاں نہیں کہنا چاہیے. وہ کسی کا میاں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو اللہ پاک کہنا چاہیے. اللہ میاں کہنا منع ہے.
अगर भाई ये बताइए कि अम्बिया कराम जिंदा है? बेशक अम्बिया कराम अपने मज़ारों में जिंदा है। इस पर क्या ये दलील अम्बिया कराम अपने मज़ारों में जिंदा है? हदीस से साबित कीजिए। हदीस शरीफ में है, हमारे नबी ने फरमाया है कि इन्नल्लाह हर्रमा अलल अन तकुल्ल अज्ज़ाअल अम्बिया फनब्बिउल्लाहि रज़क़ल्लाहुल्लाह। तर्जुमा, खुदा ताला ने ज़मीन पर अम्बिया कराम के जिस्मों को खाना हराम फरमा दिया है तो अल्लाह के नबी को रोज़ी दी जाती है और मिस्के शरीफ सफ़ा नंबर 116 में है। भाई ये बताइए हमारे हुजूर की शादी कितनी उम्र में हुई? हमारे हुजूर की शादी 25 साल की उम्र में हुई। भाई ये बताइए हमारे नबी की पहली बीवी का नाम क्या था? हमारे हुजूर की पहली बीवी का नाम हजरत खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था। भाई आपको तो बहुत सारा दीनी मालूमात है, अगर आपकी इजाज़त हो तो और कुछ दीनी सवालात पूछ सकता हूँ? अल्हम्दुलिल्लाह, ये तमाम चीज़ें हमारे मदरसे में ही पढ़ाई जाती है और हमने अपने मदरसे से ही सीखा है। बिल्कुल इजाज़त है, खुदा के फजल से आपके सवालात का जवाब देने की कोशिश करूँगा। भाई ये बताइए शिर्क किसे कहते हैं? तफसील से जवाब दीजिए। शिर्क उसे कहते हैं जो खुदा ताला के ज़ात व सिफ़ात में शरीक ठहराने का मतलब ये है दो या दो से ज़्यादा खुदा माने, जैसे ईसाई सिफात में शरीक ठहराने का मतलब ये है अगर किसी को खुदा ताला के बगैर साबित करे तो वो शिर्क है। अगर अताएं मानता है तो किसी नबी को या वली को तो अल्लाह ने अता की है वो मानता है तो शिर्क नहीं है। भाई ये बताइए कुरान मजीद में कितने सूरतें हैं? कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं। भाई ये बताइए कुरान मजीद में कितने सजदे हैं? कुरान मजीद में 14 सजदे हैं। कुरान पाक की छोटी सूरत का नाम बताएं। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत का नाम सूरह कौसर है। भाई ये बताइए कुरान किस महीने में नाजिल हुआ? कुरान मजीद माह रमजान के महीने में नाजिल हुआ। भाई ये बताइए वज़ू में कितने फर्ज है? वज़ू में 4 फर्ज है। नंबर 1 चेहरा धोना, नंबर 2 हाथ धोना, नंबर 3 सर का मसा करना, नंबर 4 पैर धोना। भाई ये बताइए गुस्ल में कितने फर्ज है? गुस्ल में 3 फर्ज है। नंबर 1 गरगरा करना, नंबर 2 नाक में पानी चढ़ाना, नंबर 3 सारे बदन पर पानी बहाना, एक बाल के बराबर भी जगह सूखी ना रहे। भाई ये बताइए गुस्ल की नियत क्या है? गुस्ल की नियत के माने नापाकी दूर करने के लिए, पाकी हासिल करने के लिए। भाई ये बताइए वज़ू किन चीजों से टूटता है? नंबर 1 पैखाना और पेशाब करने से, नंबर 2 हवा का खारिज होने से, नंबर 3 मुंह पर उल्टी करने से, नंबर 4 बदन के किसी हिस्से से खून या पीप निकलने से, नंबर 5 बेहोश होने से या पागल होने से, नंबर 6 टेका लगाकर सोने से, नंबर 7 नशा करने से, नंबर 8 नमाज में जोर जोर से हंसने से। भाई ये बताइए 12 महीने के नाम बताइए। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल आखिर, जमादिल अव्वल, जमादिल आखिर, रजब, शाबान, रमजान, शव्वाल, जिलक़अदा, जिलहज। भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई, आपसे बहुत सारा दीनी मालूमात हुए। अल्लाह ताला आपके मदरसे को तरक्की दे और नजरे बद से महफूज रखे, आमीन। भाई मैं आपसे एक बात पूछना ही भूल गया। वो क्या है भाई? आपके मदरसे में और क्या क्या पढ़ाई जाती है? हमारे मदरसे में कुरान मजीद और दीनियात और साइंस, इंग्लिश, कन्नड़ा और दीनी तालीम के साथ दुनियाई भी तालीम दी जाती है। भाई ये तो बहुत खुशी की बात है जो आपके मदरसे में ये तमाम चीज़ें पढ़ाई जाती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। फैजान और कादर, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मदीना मदीना बोलो मदीना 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 बोलो मदीना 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 बोलो मदीना मदीना मदीना। ना करी मैं का तसव्वुर ना खाया या तूरी सीना, ना कली मैं का तसव्वुर ना खाया या तूरी सीना। मेरी आरज़ू मोहम्मद, मेरी आरज़ू मोहम्मद, मेरा जुस्तुजू मदीना। बोलो मदीना मदीना मदीना।
بولو مدینہ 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 میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ کہ دوا کہیں ملے گی کہ دوا کہیں ملے گی مجھے لے چلو مدینہ بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 نگیمہ رزر تو کیا ہے وغیری بہو یہی نا نگیمہ رزر تو کیا ہے وغیری بہو یہی نا میرے عشق مجھ کو لے چل میرے عشق مجھ کو لے چل تو ہی جان پہ مدینہ بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 السلام علیکم شافیہ قادر بھی زویا سعدیہ عائشہ ان تمام گروپ سے میں درخواست کرتا ہوں کہ ایکشن کے لیے تشریف لائیں
दिल के पैमाने में घोल प्यारे नबी के मीठे बोल प्यारे नबी के मीठे बोल जितने अच्छे और अनमोल प्यारे नबी के मीठे बोल जितने अच्छे और अनमोल सैफी प्यार के खुशबू से सैफी प्यार के खुशबू से सैफी प्यार के खुशबू से सैफी प्यार की खुशबू से महका दुनिया का माहौल महका दुनिया का